अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे में की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। मशल के आखिरी ख़त को पढ़ने के बाद उसके दिल में महरीन के लिए और भी नफ़रत पैदा हो जाती है। वो यही सोचता है कि आखिर महरीन इस हद तक कैसे गिर सकती है। महरीन ने मशल को उस रात पता नहीं कौन कौन सी बातें कही जिसकी वजह से वो अपनी जान लेने पर मजबूर हो गई। आखिर ये लड़की किस हद तक गिरेगी, वो यही सोचता है कि अगर मेरी ज़िंदगी में मशल नहीं आ सकी तो महरीन की ज़िंदगी भी सैफ़ी को नहीं आने दूंगा। मैं उससे उसकी मोहब्बत और उसकी खुशियाँ छीन लूँगा। जिस तरह से उसने मशल को बर्बाद किया मैं उसे भी खुश नहीं रहने दूंगा। असफंद इस बात का फ़ैसला कर लेता है कि वो महरीन से मंगनी नहीं तोड़ेगा, लेकिन इधर महरीन को इसी बात का अंदाज़ा हो जाता है कि मशल की मौत के बाद असफंद किसी सूरत उससे शादी नहीं करेगा। जब उसे ये बात मालूम होगी कि असफंद महरीन से मंगनी तोड़ने की बजाय उससे शादी करने के लिए तैयार है तो महरीन भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाएगी कि ये कैसे मुमकिन है कि मशल की ज़िंदगी में इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो मुझसे शादी कर सकता है। लेकिन उसे इस बात का इल्म नहीं होता कि असफंद मशल की महरूमियों का बदला महरीन से लेने जा रहा है। वो पल पल महरीन को तड़पाएगा, उसे इस बात का एहसास दिलाएगा कि उसने मशल के साथ कितना बड़ा धोखा किया है। महरीन भी असफंद का ये रवैया देखकर काफ़ी ज़्यादा दंग रह जाएगी। वो ये यकीन ही नहीं कर पाएगी कि मशल ने इस दुनिया से जाने के बाद भी उसका पीछा नहीं छोड़ा। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे कि आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे में की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। मशल के आखिरी ख़त को पढ़ने के बाद उसके दिल में महरीन के लिए और भी नफ़रत पैदा हो जाती है। वो यही सोचता है कि आखिर महरीन इस हद तक कैसे गिर सकती है। महरीन ने मशल को उस रात पता नहीं कौन कौन सी बातें कही जिसकी वजह से वो अपनी जान लेने पर मजबूर हो गई। आखिर ये लड़की किस हद तक गिरेगी, वो यही सोचता है कि अगर मेरी ज़िंदगी में मशल नहीं आ सकी तो महरीन की ज़िंदगी भी सैफ़ी को नहीं आने दूंगा। मैं उससे उसकी मोहब्बत और उसकी खुशियाँ छीन लूँगा। जिस तरह से उसने मशल को बर्बाद किया मैं उसे भी खुश नहीं रहने दूंगा। असफंद इस बात का फ़ैसला कर लेता है कि वो महरीन से मंगनी नहीं तोड़ेगा, लेकिन इधर महरीन को इसी बात का अंदाज़ा हो जाता है कि मशल की मौत के बाद असफंद किसी सूरत उससे शादी नहीं करेगा। जब उसे ये बात मालूम होगी कि असफंद महरीन से मंगनी तोड़ने की बजाय उससे शादी करने के लिए तैयार है तो महरीन भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाएगी कि ये कैसे मुमकिन है कि मशल की ज़िंदगी में इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो मुझसे शादी कर सकता है। लेकिन उसे इस बात का इल्म नहीं होता कि असफंद मशल की महरूमियों का बदला महरीन से लेने जा रहा है। वो पल पल महरीन को तड़पाएगा, उसे इस बात का एहसास दिलाएगा कि उसने मशल के साथ कितना बड़ा धोखा किया है। महरीन भी असफंद का ये रवैया देखकर काफ़ी ज़्यादा दंग रह जाएगी। वो ये यकीन ही नहीं कर पाएगी कि मशल ने इस दुनिया से जाने के बाद भी उसका पीछा नहीं छोड़ा। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे कि आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे में की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। मशल के आखिरी ख़त को पढ़ने के बाद उसके दिल में महरीन के लिए और भी नफ़रत पैदा हो जाती है। वो यही सोचता है कि आखिर महरीन इस हद तक कैसे गिर सकती है। महरीन ने मशल को उस रात पता नहीं कौन कौन सी बातें कही जिसकी वजह से वो अपनी जान लेने पर मजबूर हो गई। आखिर ये लड़की किस हद तक गिरेगी, वो यही सोचता है कि अगर मेरी ज़िंदगी में मशल नहीं आ सकी तो महरीन की ज़िंदगी भी सैफ़ी को नहीं आने दूंगा। मैं उससे उसकी मोहब्बत और उसकी खुशियाँ छीन लूँगा। जिस तरह से उसने मशल को बर्बाद किया मैं उसे भी खुश नहीं रहने दूंगा। असफंद इस बात का फ़ैसला कर लेता है कि वो महरीन से मंगनी नहीं तोड़ेगा, लेकिन इधर महरीन को इसी बात का अंदाज़ा हो जाता है कि मशल की मौत के बाद असफंद किसी सूरत उससे शादी नहीं करेगा। जब उसे ये बात मालूम होगी कि असफंद महरीन से मंगनी तोड़ने की बजाय उससे शादी करने के लिए तैयार है तो महरीन भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाएगी कि ये कैसे मुमकिन है कि मशल की ज़िंदगी में इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो मुझसे शादी कर सकता है। लेकिन उसे इस बात का इल्म नहीं होता कि असफंद मशल की महरूमियों का बदला महरीन से लेने जा रहा है। वो पल पल महरीन को तड़पाएगा, उसे इस बात का एहसास दिलाएगा कि उसने मशल के साथ कितना बड़ा धोखा किया है।
مہرین بھی اسفند کا یہ رویہ دیکھ کر کافی زیادہ دنگ رہ جائے گی۔ وہ یہ یقین ہی نہیں کر پائے گی کہ مشعل نے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے میں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مشعل کے آخری خط کو پڑھنے کے بعد اس کے دل میں مہرین کے لیے اور بھی نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ آخر مہرین اس حد تک کیسے گر سکتی ہے۔ مہرین نے مشعل کو اس رات پتہ نہیں کون سی باتیں کہی جس کی وجہ سے وہ اپنی جان لینے پر مجبور ہو گئی۔ آخر یہ لڑکی کس حد تک گرے گی، وہ یہی سوچتا ہے کہ اگر میری زندگی میں مشعل نہیں آ سکی تو مہرین کی زندگی بھی سیفی کو نہیں آنے دوں گا۔ میں اس سے اس کی محبت اور اس کی خوشیاں چھین لوں گا۔ جس طرح سے اس نے مشعل کو برباد کیا میں اسے بھی خوش نہیں رہنے دوں گا۔ اسفند اس بات کا فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ مہرین سے منگنی نہیں توڑے گا، لیکن ادھر مہرین کو اسی بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مشعل کی موت کے بعد اسفند کسی صورت اس سے شادی نہیں کرے گا۔ جب اسے یہ بات معلوم ہوگی کہ اسفند مہرین سے منگنی توڑنے کی بجائے اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو مہرین بھی کافی زیادہ حیران ہو جائے گی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مشعل کی زندگی میں اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی وہ مجھ سے شادی کر سکتا ہے، لیکن اسے اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ اسفند مشعل کی محرومیوں کا بدلہ مہرین سے لینے جا رہا ہے۔ وہ پل پل مہرین کو تڑپائے گا، اسے اس بات کا احساس دلائے گا کہ اس نے مشعل کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے۔ مہرین بھی اسفند کا یہ رویہ دیکھ کر کافی زیادہ دنگ رہ جائے گی۔ وہ یہ یقین ہی نہیں کر پائے گی کہ مشعل نے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے میں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مشعل کے آخری خط کو پڑھنے کے بعد اس کے دل میں مہرین کے لیے اور بھی نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ آخر مہرین اس حد تک کیسے گر سکتی ہے۔ مہرین نے مشعل کو اس رات پتہ نہیں کون سی باتیں کہی جس کی وجہ سے وہ اپنی جان لینے پر مجبور ہو گئی۔ آخر یہ لڑکی کس حد تک گرے گی، وہ یہی سوچتا ہے کہ اگر میری زندگی میں مشعل نہیں آ سکی تو مہرین کی زندگی بھی سیفی کو نہیں آنے دوں گا۔ میں اس سے اس کی محبت اور اس کی خوشیاں چھین لوں گا۔ جس طرح سے اس نے مشعل کو برباد کیا میں اسے بھی خوش نہیں رہنے دوں گا۔ اسفند اس بات کا فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ مہرین سے منگنی نہیں توڑے گا، لیکن ادھر مہرین کو اسی بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مشعل کی موت کے بعد اسفند کسی صورت اس سے شادی نہیں کرے گا۔ جب اسے یہ بات معلوم ہوگی کہ اسفند مہرین سے منگنی توڑنے کی بجائے اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو مہرین بھی کافی زیادہ حیران ہو جائے گی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مشعل کی زندگی میں اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی وہ مجھ سے شادی کر سکتا ہے، لیکن اسے اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ اسفند مشعل کی محرومیوں کا بدلہ مہرین سے لینے جا رہا ہے۔ وہ پل پل مہرین کو تڑپائے گا، اسے اس بات کا احساس دلائے گا کہ اس نے مشعل کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے۔ مہرین بھی اسفند کا یہ رویہ دیکھ کر کافی زیادہ دنگ رہ جائے گی۔ وہ یہ یقین ہی نہیں کر پائے گی کہ مشعل نے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے میں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مشعل کے آخری خط کو پڑھنے کے بعد اس کے دل میں مہرین کے لیے اور بھی نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ آخر مہرین اس حد تک کیسے گر سکتی ہے۔ مہرین نے مشعل کو اس رات پتہ نہیں کون سی باتیں کہی جس کی وجہ سے وہ اپنی جان لینے پر مجبور ہو گئی۔ آخر یہ لڑکی کس حد تک گرے گی، وہ یہی سوچتا ہے کہ اگر میری زندگی میں مشعل نہیں آ سکی تو مہرین کی زندگی بھی سیفی کو نہیں آنے دوں گا۔ میں اس سے اس کی محبت اور اس کی خوشیاں چھین لوں گا۔ جس طرح سے اس نے مشعل کو برباد کیا میں اسے بھی خوش نہیں رہنے دوں گا۔ اسفند اس بات کا فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ مہرین سے منگنی نہیں توڑے گا، لیکن ادھر مہرین کو اسی بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مشعل کی موت کے بعد اسفند کسی صورت اس سے شادی نہیں کرے گا۔ جب اسے یہ بات معلوم ہوگی کہ اسفند مہرین سے منگنی توڑنے کی بجائے اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو مہرین بھی کافی زیادہ حیران ہو جائے گی
کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مشل کی زندگی میں اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی وہ مجھ سے شادی کر سکتا ہے، لیکن اسے اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ اصلاً مشل کی محرومیوں کا بدلہ مہرین سے لینے جا رہا ہے۔ وہ پل پل مہرین کو تڑپائے گا، اسے اس بات کا احساس دلائے گا کہ اس نے مشل کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے۔ مہرین بھی اسفند کا یہ رویہ دیکھ کر کافی زیادہ دنگ رہ جائے گی۔ وہ یہ یقین ہی نہیں کر پائے گی کہ مشل نے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے میں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مشل کے آخری خط کو پڑھنے کے بعد اس کے دل میں مہرین کے لیے اور بھی نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ آخر مہرین اس حد تک کیسے گر سکتی ہے۔ مہرین نے مشل کو اس رات پتہ نہیں کون سی باتیں کہی جس کی وجہ سے وہ اپنی جان لینے پر مجبور ہو گئی۔ آخر یہ لڑکی کس حد تک گرے گی، وہ یہی سوچتا ہے کہ اگر میری زندگی میں مشل نہیں آ سکی تو مہرین کی زندگی بھی سیفی کو نہیں آنے دوں گا۔ میں اس سے اس کی محبت اور اس کی خوشیاں چھین لوں گا۔ جس طرح سے اس نے مشل کو برباد کیا میں اسے بھی خوش نہیں رہنے دوں گا۔ اسفند اس بات کا فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ مہرین سے منگنی نہیں توڑے گا، لیکن ادھر مہرین کو اسی بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مشل کی موت کے بعد اسفند کسی صورت اس سے شادی نہیں کرے گا۔ جب اسے یہ بات معلوم ہوگی کہ اسفند مہرین سے منگنی توڑنے کی بجائے اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو مہرین بھی کافی زیادہ حیران ہو جائے گی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مشل کی زندگی میں اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی وہ مجھ سے شادی کر سکتا ہے، لیکن اسے اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ اسفند مشل کی محرومیوں کا بدلہ مہرین سے لینے جا رہا ہے۔ وہ پل پل مہرین کو تڑپائے گا، اسے اس بات کا احساس دلائے گا کہ اس نے مشل کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے۔ مہرین بھی اسفند کا یہ رویہ دیکھ کر کافی زیادہ دنگ رہ جائے گی۔ وہ یہ یقین ہی نہیں کر پائے گی کہ مشل نے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے میں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مشل کے آخری خط کو پڑھنے کے بعد اس کے دل میں مہرین کے لیے اور بھی نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ آخر مہرین اس حد تک کیسے گر سکتی ہے۔ مہرین نے مشل کو اس رات پتہ نہیں کون سی باتیں کہی جس کی وجہ سے وہ اپنی جان لینے پر مجبور ہو گئی۔ آخر یہ لڑکی کس حد تک گرے گی، وہ یہی سوچتا ہے کہ اگر میری زندگی میں مشل نہیں آ سکی تو مہرین کی زندگی بھی سیفی کو نہیں آنے دوں گا۔ میں اس سے اس کی محبت اور اس کی خوشیاں چھین لوں گا۔ جس طرح سے اس نے مشل کو برباد کیا میں اسے بھی خوش نہیں رہنے دوں گا۔ اسفند اس بات کا فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ مہرین سے منگنی نہیں توڑے گا، لیکن ادھر مہرین کو اسی بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مشل کی موت کے بعد اسفند کسی صورت اس سے شادی نہیں کرے گا۔ جب اسے یہ بات معلوم ہوگی کہ اسفند مہرین سے منگنی توڑنے کی بجائے اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو مہرین بھی کافی زیادہ حیران ہو جائے گی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مشل کی زندگی میں اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی وہ مجھ سے شادی کر سکتا ہے، لیکن اسے اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ اسفند مشل کی محرومیوں کا بدلہ مہرین سے لینے جا رہا ہے۔ وہ پل پل مہرین کو تڑپائے گا، اسے اس بات کا احساس دلائے گا کہ اس نے مشل کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے۔ مہرین بھی اسفند کا یہ رویہ دیکھ کر کافی زیادہ دنگ رہ جائے گی۔ وہ یہ یقین ہی نہیں کر پائے گی کہ مشل نے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے میں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مشل کے آخری خط کو پڑھنے کے بعد اس کے دل میں مہرین کے لیے اور بھی نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ آخر مہرین اس حد تک کیسے گر سکتی ہے۔ مہرین نے مشل کو اس رات پتہ نہیں کون سی باتیں کہی جس کی وجہ سے وہ اپنی جان لینے پر مجبور ہو گئی۔ آخر یہ لڑکی کس حد تک گرے گی، وہ یہی سوچتا ہے کہ اگر میری زندگی میں مشل نہیں آ سکی تو مہرین کی زندگی بھی سیفی کو نہیں آنے دوں گا۔ میں اس سے اس کی محبت اور اس کی خوشیاں چھین لوں گا۔ جس طرح سے اس نے مشل کو برباد کیا میں اسے بھی خوش نہیں رہنے دوں گا۔ اسفند اس بات کا فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ مہرین سے منگنی نہیں توڑے گا، لیکن
ادھر مہرین کو اسی بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مشل کی موت کے بعد اسفند کسی صورت اس سے شادی نہیں کرے گا۔ جب اسے یہ بات معلوم ہوگی کہ اسفند مہرین سے منگنی توڑنے کی بجائے اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو مہرین بھی کافی زیادہ حیران ہو جائے گی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مشل کی زندگی میں اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی وہ مجھ سے شادی کر سکتا ہے، لیکن اسے اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ اسفند مشل کی محرومیوں کا بدلہ مہرین سے لینے جا رہا ہے۔ وہ پل پل مہرین کو تڑپائے گا، اسے اس بات کا احساس دلائے گا کہ اس نے مشل کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے۔ مہرین بھی اسفند کا یہ رویہ دیکھ کر کافی زیادہ دنگ رہ جائے گی۔ وہ یہ یقین ہی نہیں کر پائے گی کہ مشل نے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے میں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مشل کے آخری خط کو پڑھنے کے بعد اس کے دل میں مہرین کے لیے اور بھی نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ آخر مہرین اس حد تک کیسے گر سکتی ہے۔ مہرین نے مشل کو اس رات پتہ نہیں کون سی باتیں کہی جس کی وجہ سے وہ اپنی جان لینے پر مجبور ہو گئی۔ آخر یہ لڑکی کس حد تک گرے گی، وہ یہی سوچتا ہے کہ اگر میری زندگی میں مشل نہیں آ سکی تو مہرین کی زندگی بھی سیفی کو نہیں آنے دوں گا۔ میں اس سے اس کی محبت اور اس کی خوشیاں چھین لوں گا۔ جس طرح سے اس نے مشل کو برباد کیا میں اسے بھی خوش نہیں رہنے دوں گا۔ اسفند اس بات کا فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ مہرین سے منگنی نہیں توڑے گا، لیکن ادھر مہرین کو اسی بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مشل کی موت کے بعد اسفند کسی صورت اس سے شادی نہیں کرے گا۔ جب اسے یہ بات معلوم ہوگی کہ اسفند مہرین سے منگنی توڑنے کی بجائے اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو مہرین بھی کافی زیادہ حیران ہو جائے گی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مشل کی زندگی میں اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی وہ مجھ سے شادی کر سکتا ہے، لیکن اسے اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ اسفند مشل کی محرومیوں کا بدلہ مہرین سے لینے جا رہا ہے۔ وہ پل پل مہرین کو تڑپائے گا، اسے اس بات کا احساس دلائے گا کہ اس نے مشل کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے۔ مہرین بھی اسفند کا یہ رویہ دیکھ کر کافی زیادہ دنگ رہ جائے گی۔ وہ یہ یقین ہی نہیں کر پائے گی کہ مشل نے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے میں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مشل کے آخری خط کو پڑھنے کے بعد اس کے دل میں مہرین کے لیے اور بھی نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ آخر مہرین اس حد تک کیسے گر سکتی ہے۔ مہرین نے مشل کو اس رات پتہ نہیں کون سی باتیں کہی جس کی وجہ سے وہ اپنی جان لینے پر مجبور ہو گئی۔ آخر یہ لڑکی کس حد تک گرے گی، وہ یہی سوچتا ہے کہ اگر میری زندگی میں مشل نہیں آ سکی تو مہرین کی زندگی بھی سیفی کو نہیں آنے دوں گا۔ میں اس سے اس کی محبت اور اس کی خوشیاں چھین لوں گا۔ جس طرح سے اس نے مشل کو برباد کیا میں اسے بھی خوش نہیں رہنے دوں گا۔ اسفند اس بات کا فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ مہرین سے منگنی نہیں توڑے گا، لیکن ادھر مہرین کو اسی بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مشل کی موت کے بعد اسفند کسی صورت اس سے شادی نہیں کرے گا۔ جب اسے یہ بات معلوم ہوگی کہ اسفند مہرین سے منگنی توڑنے کی بجائے اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو مہرین بھی کافی زیادہ حیران ہو جائے گی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مشل کی زندگی میں اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی وہ مجھ سے شادی کر سکتا ہے، لیکن اسے اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ اسفند مشل کی محرومیوں کا بدلہ مہرین سے لینے جا رہا ہے۔ وہ پل پل مہرین کو تڑپائے گا، اسے اس بات کا احساس دلائے گا کہ اس نے مشل کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے۔ مہرین بھی اسفند کا یہ رویہ دیکھ کر کافی زیادہ دنگ رہ جائے گی۔ وہ یہ یقین ہی نہیں کر پائے گی کہ مشل نے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے میں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مشل کے آخری خط کو پڑھنے کے بعد اس کے دل میں مہرین کے لیے اور بھی نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ آخر مہرین اس حد تک کیسے گر سکتی ہے۔ مہرین نے مشل کو اس رات پتہ نہیں کون سی باتیں کہی جس کی وجہ سے وہ اپنی جان لینے پر مجبور ہو گئی۔ آخر یہ لڑکی کس حد تک گرے گی، وہ یہی سوچتا ہے کہ اگر میری زندگی میں مشل نہیں آ سکی تو مہرین کی زندگی بھی
सैफी को नहीं आने दूंगा। मैं उससे उसकी मोहब्बत और उसकी खुशियाँ छीन लूँगा। जिस तरह से उसने मशल को बर्बाद किया, मैं उसे भी खुश नहीं रहने दूंगा। असफंद इस बात का फैसला कर लेता है कि वो महरीन से मंगनी नहीं तोड़ेगा, लेकिन इधर महरीन को इसी बात का अंदाज़ा हो जाता है कि मशल की मौत के बाद असफंद किसी सूरत उससे शादी नहीं करेगा। जब उसे ये बात मालूम होगी कि असफंद महरीन से मंगनी तोड़ने की बजाय उससे शादी करने के लिए तैयार है, तो महरीन भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाएगी कि ये कैसे मुमकिन है कि मशल की ज़िंदगी में इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो मुझसे शादी कर सकता है। लेकिन उसे इस बात का इल्म नहीं होता कि असफंद मशल की महरूमियों का बदला महरीन से लेने जा रहा है। वो पल पल महरीन को तड़पाएगा, उसे इस बात का एहसास दिलाएगा कि उसने मशल के साथ कितना बड़ा धोखा किया है। महरीन भी असफंद का ये रवैया देखकर काफ़ी ज़्यादा दंग रह जाएगी। वो ये यकीन ही नहीं कर पाएगी कि मशल ने इस दुनिया से जाने के बाद भी उसका पीछा नहीं छोड़ा। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे कि आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे में की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। मशल के आखिरी ख़त को पढ़ने के बाद उसके दिल में महरीन के लिए और भी नफ़रत पैदा हो जाती है। वो यही सोचता है कि आखिर महरीन इस हद तक कैसे गिर सकती है। महरीन ने मशल को उस रात पता नहीं कौन कौन सी बातें कही जिसकी वजह से वो अपनी जान लेने पर मजबूर हो गई। आखिर ये लड़की किस हद तक गिरेगी, वो यही सोचता है कि अगर मेरी ज़िंदगी में मशल नहीं आ सकी तो महरीन की ज़िंदगी भी सैफी को नहीं आने दूंगा। मैं उससे उसकी मोहब्बत और उसकी खुशियाँ छीन लूँगा। जिस तरह से उसने मशल को बर्बाद किया, मैं उसे भी खुश नहीं रहने दूंगा। असफंद इस बात का फैसला कर लेता है कि वो महरीन से मंगनी नहीं तोड़ेगा, लेकिन इधर महरीन को इसी बात का अंदाज़ा हो जाता है कि मशल की मौत के बाद असफंद किसी सूरत उससे शादी नहीं करेगा। जब उसे ये बात मालूम होगी कि असफंद महरीन से मंगनी तोड़ने की बजाय उससे शादी करने के लिए तैयार है, तो महरीन भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाएगी कि ये कैसे मुमकिन है कि मशल की ज़िंदगी में इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो मुझसे शादी कर सकता है। लेकिन उसे इस बात का इल्म नहीं होता कि असफंद मशल की महरूमियों का बदला महरीन से लेने जा रहा है। वो पल पल महरीन को तड़पाएगा, उसे इस बात का एहसास दिलाएगा कि उसने मशल के साथ कितना बड़ा धोखा किया है। महरीन भी असफंद का ये रवैया देखकर काफ़ी ज़्यादा दंग रह जाएगी। वो ये यकीन ही नहीं कर पाएगी कि मशल ने इस दुनिया से जाने के बाद भी उसका पीछा नहीं छोड़ा। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे कि आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे में की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। मशल के आखिरी ख़त को पढ़ने के बाद उसके दिल में महरीन के लिए और भी नफ़रत पैदा हो जाती है। वो यही सोचता है कि आखिर महरीन इस हद तक कैसे गिर सकती है। महरीन ने मशल को उस रात पता नहीं कौन कौन सी बातें कही जिसकी वजह से वो अपनी जान लेने पर मजबूर हो गई। आखिर ये लड़की किस हद तक गिरेगी, वो यही सोचता है कि अगर मेरी ज़िंदगी में मशल नहीं आ सकी तो महरीन की ज़िंदगी भी सैफी को नहीं आने दूंगा। मैं उससे उसकी मोहब्बत और उसकी खुशियाँ छीन लूँगा। जिस तरह से उसने मशल को बर्बाद किया, मैं उसे भी खुश नहीं रहने दूंगा। असफंद इस बात का फैसला कर लेता है कि वो महरीन से मंगनी नहीं तोड़ेगा, लेकिन इधर महरीन को इसी बात का अंदाज़ा हो जाता है कि मशल की मौत के बाद असफंद किसी सूरत उससे शादी नहीं करेगा। जब उसे ये बात मालूम होगी कि असफंद महरीन से मंगनी तोड़ने की बजाय उससे शादी करने के लिए तैयार है, तो महरीन भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाएगी कि ये कैसे मुमकिन है कि मशल की ज़िंदगी में इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो मुझसे शादी कर सकता है। लेकिन उसे इस बात का इल्म नहीं होता कि असफंद मशल की महरूमियों का बदला महरीन से लेने जा रहा है। वो पल पल महरीन को तड़पाएगा, उसे इस बात का एहसास दिलाएगा कि उसने मशल के साथ कितना बड़ा धोखा किया है। महरीन भी असफंद का ये रवैया देखकर काफ़ी ज़्यादा दंग रह जाएगी। वो ये यकीन ही नहीं कर पाएगी कि मशल ने इस दुनिया से जाने के बाद भी उसका पीछा नहीं छोड़ा। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे कि आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे में की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। मशल के आखिरी ख़त को पढ़ने के बाद उसके दिल में महरीन के लिए और भी नफ़रत पैदा हो जाती है। वो यही सोचता है कि आखिर महरीन इस हद तक कैसे गिर सकती है। महरीन ने मशल को उस
رات پتہ نہیں کون کون سی باتیں کہی جس کی وجہ سے وہ اپنی جان لینے پر مجبور ہو گئی۔ آخر یہ لڑکی کس حد تک گرے گی، وہ یہی سوچتا ہے کہ اگر میری زندگی میں مشعل نہیں آ سکی تو مہرین کی زندگی بھی سیفی کو نہیں آنے دوں گا۔ میں اس سے اس کی محبت اور اس کی خوشیاں چھین لوں گا۔ جس طرح سے اس نے مشعل کو برباد کیا میں اسے بھی خوش نہیں رہنے دوں گا۔ اسفند اس بات کا فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ مہرین سے منگنی نہیں توڑے گا، لیکن ادھر مہرین کو اسی بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مشعل کی موت کے بعد اسفند کسی صورت اس سے شادی نہیں کرے گا۔ جب اسے یہ بات معلوم ہوگی کہ اسفند مہرین سے منگنی توڑنے کی بجائے اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو مہرین بھی کافی زیادہ حیران ہو جائے گی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مشعل کی زندگی میں اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی وہ مجھ سے شادی کر سکتا ہے، لیکن اسے اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ اسفند مشعل کی محرومیوں کا بدلہ مہرین سے لینے جا رہا ہے۔ وہ پل پل مہرین کو تڑپائے گا، اسے اس بات کا احساس دلائے گا کہ اس نے مشعل کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے۔ مہرین بھی اسفند کا یہ رویہ دیکھ کر کافی زیادہ دنگ رہ جائے گی۔ وہ یہ یقین ہی نہیں کر پائے گی کہ مشعل نے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے میں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مشعل کے آخری خط کو پڑھنے کے بعد اس کے دل میں مہرین کے لیے اور بھی نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ آخر مہرین اس حد تک کیسے گر سکتی ہے۔ مہرین نے مشعل کو اس رات پتہ نہیں کون کون سی باتیں کہی جس کی وجہ سے وہ اپنی جان لینے پر مجبور ہو گئی۔ آخر یہ لڑکی کس حد تک گرے گی، وہ یہی سوچتا ہے کہ اگر میری زندگی میں مشعل نہیں آ سکی تو مہرین کی زندگی بھی سیفی کو نہیں آنے دوں گا۔ میں اس سے اس کی محبت اور اس کی خوشیاں چھین لوں گا۔ جس طرح سے اس نے مشعل کو برباد کیا میں اسے بھی خوش نہیں رہنے دوں گا۔ اسفند اس بات کا فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ مہرین سے منگنی نہیں توڑے گا، لیکن ادھر مہرین کو اسی بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مشعل کی موت کے بعد اسفند کسی صورت اس سے شادی نہیں کرے گا۔ جب اسے یہ بات معلوم ہوگی کہ اسفند مہرین سے منگنی توڑنے کی بجائے اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو مہرین بھی کافی زیادہ حیران ہو جائے گی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مشعل کی زندگی میں اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی وہ مجھ سے شادی کر سکتا ہے، لیکن اسے اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ اسفند مشعل کی محرومیوں کا بدلہ مہرین سے لینے جا رہا ہے۔ وہ پل پل مہرین کو تڑپائے گا، اسے اس بات کا احساس دلائے گا کہ اس نے مشعل کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے۔ مہرین بھی اسفند کا یہ رویہ دیکھ کر کافی زیادہ دنگ رہ جائے گی۔ وہ یہ یقین ہی نہیں کر پائے گی کہ مشعل نے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے میں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے مشعل کے آخری خط کو پڑھنے کے بعد اس کے دل میں مہرین کے لیے اور بھی نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ آخر مہرین اس حد تک کیسے گر سکتی ہے۔ مہرین نے مشعل کو اس رات پتہ نہیں کون کون سی باتیں کہی جس کی وجہ سے وہ اپنی جان لینے پر مجبور ہو گئی۔ آخر یہ لڑکی کس حد تک گرے گی، وہ یہی سوچتا ہے کہ اگر میری زندگی میں مشعل نہیں آ سکی تو مہرین کی زندگی بھی سیفی کو نہیں آنے دوں گا۔ میں اس سے اس کی محبت اور اس کی خوشیاں چھین لوں گا۔ جس طرح سے اس نے مشعل کو برباد کیا میں اسے بھی خوش نہیں رہنے دوں گا۔ اسفند اس بات کا فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ مہرین سے منگنی نہیں توڑے گا، لیکن ادھر مہرین کو اسی بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مشعل کی موت کے بعد اسفند کسی صورت اس سے شادی نہیں کرے گا۔ جب اسے یہ بات معلوم ہوگی کہ اسفند مہرین سے منگنی توڑنے کی بجائے اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو مہرین بھی کافی زیادہ حیران ہو جائے گی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مشعل کی زندگی میں اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد بھی وہ مجھ سے شادی کر سکتا ہے، لیکن اسے اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ اسفند مشعل کی محرومیوں کا بدلہ مہرین سے لینے جا رہا ہے۔ وہ پل پل مہرین کو تڑپائے گا، اسے اس بات کا احساس دلائے گا کہ اس نے مشعل کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے۔ مہرین بھی اسفند کا یہ رویہ دیکھ کر کافی زیادہ دنگ رہ جائے گی۔ وہ یہ یقین ہی نہیں کر پائے گی کہ مشعل نے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे में की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। मशल के आखिरी ख़त को पढ़ने के बाद उसके दिल में महरीन के लिए और भी नफ़रत पैदा हो जाती है। वो यही सोचता है कि आखिर महरीन इस हद तक कैसे गिर सकती है। महरीन ने मशल को उस रात पता नहीं कौन कौन सी बातें कही जिसकी वजह से वो अपनी जान लेने पर मजबूर हो गई। आखिर ये लड़की किस हद तक गिरेगी, वो यही सोचता है कि अगर मेरी ज़िंदगी में मशल नहीं आ सकी तो महरीन की ज़िंदगी भी सैफी को नहीं आने दूंगा। मैं उससे उसकी मोहब्बत और उसकी खुशियाँ छीन लूँगा। जिस तरह से उसने मशल को बर्बाद किया मैं उसे भी खुश नहीं रहने दूंगा। असफंद इस बात का फैसला कर लेता है कि वो महरीन से मंगनी नहीं तोड़ेगा, लेकिन इधर महरीन को इसी बात का अंदाज़ा हो जाता है कि मशल की मौत के बाद असफंद किसी सूरत उससे शादी नहीं करेगा। जब उसे ये बात मालूम होगी कि असफंद महरीन से मंगनी तोड़ने की बजाय उससे शादी करने के लिए तैयार है तो महरीन भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाएगी कि ये कैसे मुमकिन है कि मशल की ज़िंदगी में इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो मुझसे शादी कर सकता है। लेकिन उसे इस बात का इल्म नहीं होता कि असफंद मशल की महरूमियों का बदला महरीन से लेने जा रहा है। वो पल पल महरीन को तड़पाएगा, उसे इस बात का एहसास दिलाएगा कि उसने मशल के साथ कितना बड़ा धोखा किया है। महरीन भी असफंद का ये रवैया देखकर काफ़ी ज़्यादा दंग रह जाएगी। वो ये यकीन ही नहीं कर पाएगी कि मशल ने इस दुनिया से जाने के बाद भी उसका पीछा नहीं छोड़ा। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे कि आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे में की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। मशल के आखिरी ख़त को पढ़ने के बाद उसके दिल में महरीन के लिए और भी नफ़रत पैदा हो जाती है। वो यही सोचता है कि आखिर महरीन इस हद तक कैसे गिर सकती है। महरीन ने मशल को उस रात पता नहीं कौन कौन सी बातें कही जिसकी वजह से वो अपनी जान लेने पर मजबूर हो गई। आखिर ये लड़की किस हद तक गिरेगी, वो यही सोचता है कि अगर मेरी ज़िंदगी में मशल नहीं आ सकी तो महरीन की ज़िंदगी भी सैफी को नहीं आने दूंगा। मैं उससे उसकी मोहब्बत और उसकी खुशियाँ छीन लूँगा। जिस तरह से उसने मशल को बर्बाद किया मैं उसे भी खुश नहीं रहने दूंगा। असफंद इस बात का फैसला कर लेता है कि वो महरीन से मंगनी नहीं तोड़ेगा, लेकिन इधर महरीन को इसी बात का अंदाज़ा हो जाता है कि मशल की मौत के बाद असफंद किसी सूरत उससे शादी नहीं करेगा। जब उसे ये बात मालूम होगी कि असफंद महरीन से मंगनी तोड़ने की बजाय उससे शादी करने के लिए तैयार है तो महरीन भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाएगी कि ये कैसे मुमकिन है कि मशल की ज़िंदगी में इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो मुझसे शादी कर सकता है। लेकिन उसे इस बात का इल्म नहीं होता कि असफंद मशल की महरूमियों का बदला महरीन से लेने जा रहा है। वो पल पल महरीन को तड़पाएगा, उसे इस बात का एहसास दिलाएगा कि उसने मशल के साथ कितना बड़ा धोखा किया है। महरीन भी असफंद का ये रवैया देखकर काफ़ी ज़्यादा दंग रह जाएगी। वो ये यकीन ही नहीं कर पाएगी कि मशल ने इस दुनिया से जाने के बाद भी उसका पीछा नहीं छोड़ा। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे कि आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे में की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे। मशल के आखिरी ख़त को पढ़ने के बाद उसके दिल में महरीन के लिए और भी नफ़रत पैदा हो जाती है। वो यही सोचता है कि आखिर महरीन इस हद तक कैसे गिर सकती है। महरीन ने मशल को उस रात पता नहीं कौन कौन सी बातें कही जिसकी वजह से वो अपनी जान लेने पर मजबूर हो गई। आखिर ये लड़की किस हद तक गिरेगी, वो यही सोचता है कि अगर मेरी ज़िंदगी में मशल नहीं आ सकी तो महरीन की ज़िंदगी भी सैफी को नहीं आने दूंगा। मैं उससे उसकी मोहब्बत और उसकी खुशियाँ छीन लूँगा। जिस तरह से उसने मशल को बर्बाद किया मैं उसे भी खुश नहीं रहने दूंगा। असफंद इस बात का फैसला कर लेता है कि वो महरीन से मंगनी नहीं तोड़ेगा, लेकिन इधर महरीन को इसी बात का अंदाज़ा हो जाता है कि मशल की मौत के बाद असफंद किसी सूरत उससे शादी नहीं करेगा। जब उसे ये बात मालूम होगी कि असफंद महरीन से मंगनी तोड़ने की बजाय उससे शादी करने के लिए तैयार है तो महरीन भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाएगी कि ये कैसे मुमकिन है कि मशल की ज़िंदगी में इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो मुझसे शादी कर सकता है। लेकिन उसे इस बात का इल्म नहीं होता कि असफंद मशल की महरूमियों का बदला महरीन से लेने जा रहा है। वो पल पल महरीन को तड़पाएगा, उसे इस बात का एहसास दिलाएगा कि उसने मशल के साथ कितना बड़ा धोखा किया है।
महरीन भी असफंद का ये रवैया देखकर काफ़ी ज़्यादा दंग रह जाएगी। वो ये यकीन ही नहीं कर पाएगी कि मशल ने इस दुनिया से जाने के बाद भी उसका पीछा नहीं छोड़ा। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे कि आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे में की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे मशल के आखिरी ख़त को पढ़ने के बाद उसके दिल में महरीन के लिए और भी नफ़रत पैदा हो जाती है। वो यही सोचता है कि आखिर महरीन इस हद तक कैसे गिर सकती है। महरीन ने मशल को उस रात पता नहीं कौन कौन सी बातें कही जिसकी वजह से वो अपनी जान लेने पर मजबूर हो गई। आखिर ये लड़की किस हद तक गिरेगी, वो यही सोचता है कि अगर मेरी ज़िंदगी में मशल नहीं आ सकी तो महरीन की ज़िंदगी भी सैफी को नहीं आने दूंगा। मैं उससे उसकी मोहब्बत और उसकी खुशियाँ छीन लूँगा। जिस तरह से उसने मशल को बर्बाद किया मैं उसे भी खुश नहीं रहने दूंगा। असफंद इस बात का फैसला कर लेता है कि वो महरीन से मंगनी नहीं तोड़ेगा, लेकिन इधर महरीन को इसी बात का अंदाज़ा हो जाता है कि मशल की मौत के बाद असफंद किसी सूरत उससे शादी नहीं करेगा। जब उसे ये बात मालूम होगी कि असफंद महरीन से मंगनी तोड़ने की बजाय उससे शादी करने के लिए तैयार है तो महरीन भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाएगी कि ये कैसे मुमकिन है कि मशल की ज़िंदगी में इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो मुझसे शादी कर सकता है। लेकिन उसे इस बात का इल्म नहीं होता कि असफंद मशल की महरूमियों का बदला महरीन से लेने जा रहा है। वो पल पल महरीन को तड़पाएगा, उसे इस बात का एहसास दिलाएगा कि उसने मशल के साथ कितना बड़ा धोखा किया है। महरीन भी असफंद का ये रवैया देखकर काफ़ी ज़्यादा दंग रह जाएगी। वो ये यकीन ही नहीं कर पाएगी कि मशल ने इस दुनिया से जाने के बाद भी उसका पीछा नहीं छोड़ा। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे कि आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे में की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे मशल के आखिरी ख़त को पढ़ने के बाद उसके दिल में महरीन के लिए और भी नफ़रत पैदा हो जाती है। वो यही सोचता है कि आखिर महरीन इस हद तक कैसे गिर सकती है। महरीन ने मशल को उस रात पता नहीं कौन कौन सी बातें कही जिसकी वजह से वो अपनी जान लेने पर मजबूर हो गई। आखिर ये लड़की किस हद तक गिरेगी, वो यही सोचता है कि अगर मेरी ज़िंदगी में मशल नहीं आ सकी तो महरीन की ज़िंदगी भी सैफी को नहीं आने दूंगा। मैं उससे उसकी मोहब्बत और उसकी खुशियाँ छीन लूँगा। जिस तरह से उसने मशल को बर्बाद किया मैं उसे भी खुश नहीं रहने दूंगा। असफंद इस बात का फैसला कर लेता है कि वो महरीन से मंगनी नहीं तोड़ेगा, लेकिन इधर महरीन को इसी बात का अंदाज़ा हो जाता है कि मशल की मौत के बाद असफंद किसी सूरत उससे शादी नहीं करेगा। जब उसे ये बात मालूम होगी कि असफंद महरीन से मंगनी तोड़ने की बजाय उससे शादी करने के लिए तैयार है तो महरीन भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाएगी कि ये कैसे मुमकिन है कि मशल की ज़िंदगी में इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो मुझसे शादी कर सकता है। लेकिन उसे इस बात का इल्म नहीं होता कि असफंद मशल की महरूमियों का बदला महरीन से लेने जा रहा है। वो पल पल महरीन को तड़पाएगा, उसे इस बात का एहसास दिलाएगा कि उसने मशल के साथ कितना बड़ा धोखा किया है। महरीन भी असफंद का ये रवैया देखकर काफ़ी ज़्यादा दंग रह जाएगी। वो ये यकीन ही नहीं कर पाएगी कि मशल ने इस दुनिया से जाने के बाद भी उसका पीछा नहीं छोड़ा। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे कि आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे में की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे मशल के आखिरी ख़त को पढ़ने के बाद उसके दिल में महरीन के लिए और भी नफ़रत पैदा हो जाती है। वो यही सोचता है कि आखिर महरीन इस हद तक कैसे गिर सकती है। महरीन ने मशल को उस रात पता नहीं कौन कौन सी बातें कही जिसकी वजह से वो अपनी जान लेने पर मजबूर हो गई। आखिर ये लड़की